शहर कायद में बच्चों का दूसरा बड़ा अस्पताल सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल नॉर्थ नाज़िमाबाद 2 माह से बंद है। इमरजेंसी और वार्ड्स की बंदिश के बायस मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला बच्चों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इंतजामिया का कहना है कि जब तक तनख्वाहें अदा नहीं की जाती अस्पताल नहीं खोला जाएगा। मज़ीद जानते हैं इब्राहिम रिंद से। इब्राहिम बताएगा। जी देखिए, बिल्कुल इस वक्त हम मौजूद हैं बच्चों की बीमारी के दूसरे बड़े अस्पताल सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल नॉर्थ नाज़िमाबाद, जहां पर अफसोस की बात है कि गुज़श्ता तकरीबन 2 माह से ये अस्पताल मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसकी वजह से यहाँ पे आने वाले मरीज बच्चों की जिंदगियों को खतरात लाक हो चुके हैं, क्योंकि ये अस्पताल बंद है। इमरजेंसी और वार्ड भी मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसकी वजह से जो मरीज बच्चे हैं उनको दाखिल नहीं किया जा रहा। आईसीयू खाली पड़ा हुआ है, इसी तरह इमरजेंसी खाली पड़ी हुई है, जबकि मौसम की तब्दीली के साथ ही मुख्तलिफ बीमारियों में भी काफी हद तक इजाफा हो चुका है। हमारे कैमरामैन सजाद रईस दिखा सकते हैं कि ये इमरजेंसी के मनाजिर हैं, जहां पर ये एक बिस्तर पे 3-3 बच्चे दाखिल होते थे, लेकिन अफसोस की बात है कि अब जो है पूरी इमरजेंसी मुकम्मल तौर पर खाली पड़ी है और यहाँ पे किसी मरीज बच्चे को दाखिल नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से इन मरीज बच्चों को दीगर अस्पतालों में रेफर किया जा रहा है और इस हवाले से हुकूमत भी तवज्जो नहीं दी जा रही। बताया जा रहा है कि इस अस्पताल के जो तकरीबन 400 से ज्यादा मुलाजमीन हैं, जिसमें डॉक्टर, नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ और दीगर स्टाफ शामिल है, उनको गुज़श्ता 5 माह से सैलरी नहीं अदा की जा रही, जिसकी वजह से ये अस्पताल बंद है। और ये बच्चों की बीमारी का दूसरा बड़ा अस्पताल है। शहर कायद का PEI NGO के तहत ये अस्पताल है और हुकूमत सिंध इनको फंड देती है, लेकिन अफसोस की बात है कि फंड्स जारी ना करने की वजह से ये अस्पताल के अहम शुबाजात बंद हैं, जिसकी वजह से मरीज बच्चों की जिंदगी में खतरात लाक हो चुके हैं। जी, पीपल्स पार्टी का सानिया कारसाज की याद में जलसा न करने का फैसला। बिलावल भुट्टो ने सैलाबी सूरत हाल के बायस जलसा मुअख्खर कर दिया। वकार मेहदी के मुताबिक कल शाम कारसाज के मुकाम पर शमाएं रोशन की जाएंगी। शहदाए कारसाज को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। 18 अक्टूबर को पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास तलब किया गया है। इस हवाले से तफसीलात जान लेते हैं। आजिज जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आजिज बताइएगा। जी हाँ, देखिए ये 2007 का वाक़या है जब सानिया कारसाज हुआ था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब मुल्क आई थी तो उनके काफिले पे हमला हुआ था। हमेशा हर साल सानिया कारसाज की याद में एक जलसा किया जाता है पीपल्स पार्टी की जानिब से, लेकिन इस बार ये जलसा नहीं किया जा रहा, जिसमें पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का कहना है कि PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुल्क में सैलाब की सूरत हाल की वजह से पहले ही ऐलान किया था कि सानिया कारसाज पर कोई जलसा नहीं होगा। अलबत्ता सानिया कारसाज का जो मोमेंट तो है, जो यादगार है, वहाँ पे शमाएं रोशन की जाएंगी कल शाम को। सेनेटर वकार मेहदी ने बताया कि वहाँ पे पार्टी के रहनुमा जाएंगे और जो शुहदाए कारसाज हैं उनको खराज तहसीन पेश करेंगे। अलबत्ता कोई जलसा नहीं होगा। इन्होंने बताया कि 18 अक्टूबर को सपहर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास भी होगा। पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी उसकी सदारत करेंगे और मुल्क भर से सेंट्रल कमेटी की जो रहनुमा हैं वो इस इजलास में शिरकत करेंगे। अलबत्ता ये पहली बार हो रहा है कि सानिया कारसाज की याद में कोई भी जलसा नहीं हो रहा है। जी ठीक है। आज आगाह करने के लिए बहुत शुक्रिया। सिंध सरकार ने कौमी पोलियो मुहिम में लापरवाही बरतने पर महकमा बल्दियात के 42 मुलाजमीन के खिलाफ कमर कस ली है। 13 और 14 नवंबर को ड्यूटी पर गैर हाजिर रहने पर सख्त कार्रवाई का फैसला कर लिया गया। शोकास नोटिस जारी करके 3 रोज के अंदर वजाहत तलब कर ली गई है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे आजाद मोहडियो से। जी आजाद बताइए। जी बिल्कुल, इस हवाले से डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट बोर्ड को कैलाश कुमार के दस्तखत से 42 मुलाजमीन को शोकास नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तो मुलाजमीन से 3 रोज के अंदर जो वजह 13 और 14 नवंबर को जो पोलियो में ड्यूटी थी वहाँ पर जो गैर हाजिर क्यों रहे, उन मुलाजमीन में सफदर खान, मोहम्मद हयात, इखलाक अहमद, मोहम्मद सलीम, अनवर इकबाल बेग शामिल है। हाफिज गब्बुल, गुलफाम, सैयद मुजफ्फर अली, और गुलाम फारूक जना को भी शोकास नोटिस जारी कर दिया गया, जबकि मोहम्मद राशिद, वजीर अली अबरो, सलीमुल्लाह रमज अली, अली बख्श, शहबाज अली, मोहम्मद फयाज, नादर हुसैन, सरफराज मुस्तफ़ा, मोहम्मद अरशद को भी शोकास नोटिस जारी कर दिया गया, जबकि फिदा हुसैन, अमजद मजीद, मोहम्मद रजाक, जमीर अहमद, मोहम्मद इरफान, जबकि
عبد الحمید حسین بیگ فواد احمد اور شاہد علی سے بھی وضاحت طلب کر لی گئی، جبکہ محمد زمان خاص کے لیے اور محمد جمن اور اصغر سے بھی وضاحت طلب کر لی گئی۔ 3 روز کے اندر یہ وضاحت نہیں دیں گے تو ان کے خلاف جو ہے محکمہ جاتی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ جی آزاد، بہت شکریہ۔ سندھ میں افسران کے تقرر و تبادلے، اسد اللہ ابڑو سیکرٹری محکمہ محنت و افرادی قوت تعینات، محمد رفیق قریشی بیرون ملک چھٹیوں پر روانہ، محمد رفیق 1 ماہ کے لیے امریکہ جائیں گے، شفقت احمد سمرو مختار کار بھریا ضلع نوشہر و فیروز مقرر، ثناء اللہ ابڑو مختار کار کھپرو ضلع سانگھڑ تعینات، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ آزاد موریہ ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، آزاد اس حوالے سے بتائیے۔ جی بالکل، محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوارڈینیشن کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق چیف انسپکٹر ٹریننگ مینجمنٹ اینڈ ریسرچ اسد اللہ ابرو کا تبادلہ کر کے ان کو سیکرٹری محکمہ برائے محنت و افرادی قوت تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ سیکرٹری محکمہ برائے محنت و افرادی قوت محمد رفیق قریشی بیرون ملک یعنی امریکہ چھٹیوں پر آج جائیں گے۔ محمد رفیق قریشی چھٹیاں ختم کرنے ہونے کے بعد محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوارڈینیشن میں رپورٹ کریں گے، جبکہ محمد رفیق قریشی کی 1 ماہ کے لیے سیر سفاروں پر امریکہ جانے کے لیے چھٹیاں منظور کر دی گئی ہیں۔ اس حوالے سے باضابطہ طور پر محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوارڈینیشن نے چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن بھی الگ سے جاری کر دیا گیا، جبکہ محکمہ بورڈ آف ریونیو کے نوٹیفیکیشن کے مطابق شفقت احمد سمرو کو مختار کار تحصیل بھریا ضلع نوشہر فیروز تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ ثناء اللہ ابڑو کو مختار کار تحصیل کھپرو ضلع سانگھڑ تعینات کر دیا گیا۔ یہ 2 الگ الگ سے یعنی 3 الگ الگ سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے ہیں۔ آزاد موریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ سرکاری اراضی پر قابض افغانیوں کی شامت، افغان بستی کو مسمار کرنے کے لیے دوسرے روز بھی گرینڈ آپریشن، کشیدہ صورتحال پر قابو پانے والے قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی میدان میں، گھروں کو مسمار کرنے کے لیے ہیوی مشینری کا استعمال، اربوں مالیت کی 200 ایکڑ سے زائد زمین کو واگزار کیا جائے گا۔ مزید بات کر لیتے ہیں، اسامہ ملک ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں۔ اسامہ بتائیے۔ بالکل لائبہ، دیکھیں گزشتہ روز سے جو ہے وہ اغوان کیمپ میں جو اغوان بستی قائم کی گئی تھی، تقریباً یہ 40 سال پرانی جو ہے وہ اغوان بستی تھی، جس میں بتایا جاتا ہے کہ تقریباً 15,000 سے زائد جو اغوانی تھے، جو پاک اغوان جب یہ سوویت یونین سے اس دوران جنگ ہوئی ہے، اس میں جب پاکستانی آئے تھے تو پاکستان آ گئے تھے، مختلف شہروں میں رہ رہے تھے، کہیں کراچی کے مختلف علاقوں میں، تو ان کو لا کر یہاں پر آباد کیا گیا۔ لیکن جو حالیہ ملکی اور بین الاقوامی صورتحال ہوئی ہے، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کو جو ہے وہ یہاں سے بے دخل کیا جائے گا، ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ اس کے بعد جو کچھ لوگ تھے وہ خود چلے گئے، اس کے بعد کچھ لوگ یہاں پر آنا شروع ہوئے، جو گھر خالی ہوئے تھے ان پر جو ہے وہ قبضہ ہونا شروع ہو گیا تھا، مختلف لوگ آ رہے تھے، آس پاس کے گوٹوں میں بھی جو ہے وہ قبضہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ان زمینوں کو جو ہے وہ واگزار کرایا جائے اور ان کو جو گھر ہیں اس کو مسمار کیا جائے، کیونکہ ماضی میں بھی یہ اغوانی جب چھوڑ کے چلے جاتے تھے یہاں پر، اور اس کے چند ماہ بعد جیسی آپریشن رکتا تھا تو 4 ماہ 3 ماہ 2 ماہ بعد جو ہے وہ دوبارہ آ جاتے تھے افغانستان سے، اور ایک بار پھر جو ہے یہ بستی آباد ہو جاتی تھی۔ لیکن گزشتہ روز سے جو ہے وہ گرینڈ آپریشن کیا جا رہا ہے، جس میں گھروں کو جو ہے وہ مسمار کیا جا رہا ہے۔ تقریباً گزشتہ روز 350 کے قریب جو ہے وہ گھر مسمار کر دیے گئے تھے۔ گزشتہ روز پولیس کو جو ہے وہ مزاحمت کا سامنا بھی کرنا پڑا، فائرنگ بھی کی گئی، شیلنگ بھی کی گئی، اور جو ہے وہ آپریشن کا سلسلہ جاری رہا۔ الگ صبح سے جو ہے وہ ٹیمیں یہاں پر پہنچ گئی تھی، اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ باقاعدہ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ میرے کیمرامین شاہ زیب آپ کو دکھائیں کہ اس وقت بھی جو ہے وہ ہیوی مشینری کی مدد سے جو ہے وہ آپریشن کیا جا رہا ہے، شاول کی مدد سے گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے۔ یہ وہ تمام گھر ہیں جو کہ خالی ہو چکے ہیں، اس کے پیچھے جو کچھ آبادی ہے اس وقت بھی تقریباً بتایا جاتا ہے کہ 1000-1500 کے قریب جو افغانی ہیں وہ اس وقت بھی رہائش پذیر ہیں، ان کو جو ہے وہ نکلنے کا الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے، وہ لوگ نکل بھی رہے ہیں۔ لیکن آس پاس کے جو دیگر گوٹ ہیں اس میں بھی جو ہے وہ ایک بار قبضے کا جو پھر سلسلہ ہے وہ شروع ہو گیا ہے، دیگر لوگ آ رہے ہیں، مسلح افراد رات گئے جو ہے وہ گھروں پر قبضہ کیا جا رہا ہے، باہر جو ہے وہ نمبر لکھے جا رہے ہیں، اپنا نام لکھا جا رہا ہے، اس پر ناٹ فار سیل کا بورڈ لگایا جا رہا ہے۔ یہ ساری جو زمین ہے وہ سرکاری زمین ہے، اب اس کو واگزار کرانے کے لیے آپریشن جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اس وقت قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ پولیس، رینجرز اور انکروچمنٹ پولیس کے افسران اور اہلکار یہاں پر موجود ہیں، آپریشن کیا جا رہا ہے، گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے۔ آپریشن میں تقریباً یہ بتایا جاتا ہے کہ 214 ایکڑ زمین ہے جو کہ اربوں روپے کی زمین بنتی ہے، اس کے خلاف یہ آپریشن کیا جا رہا ہے اور زمین کو جو ہے وہ واگزار کیا جائے گا۔ کچھ جگہوں پر جو ہے وہ مزاحمت کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے، لیکن گزشتہ روز کی نسبت جو ہے وہ آج صورتحال بہت بہتر ہے۔ پولیس کے بھاری دستے اینٹی رائٹس کٹس کے ساتھ موجود ہیں، جن میں آنسو گیس کی شیل اور دیگر جو سامان ہے دستے موجود ہیں۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے تمام جو ٹیمیں ہیں وہ الرٹ ہے، سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات ہیں، آپریشن جو ہے وہ جاری
जारी है और ज़मीन को जो है वो बागुजार करवाया जाएगा। जी ठीक है, उसामा मलिक हमें बराह रास्त अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। के सनतकार बिजली पर इजाफी चार्जेस के बोझ से शदीद परेशान हैं। काटी के सीनियर नायब सदर जाहिद हमीद का कहना है कि अवाम व सनतकार इस वक्त बिजली पर कैपेसिटी चार्जेस की कीमत में 17 रुपए फी यूनिट और पावर होल्डिंग कंपनी के चार्जेस की कीमत में 3 रुपए 23 पैसे अदा कर रही हैं। हम कैसे 20 रुपए इजाफी बोझ के साथ बरामदात बढ़ा सकेंगे? मजीद तफसीलात जान लेते हैं, इस हवाले से ब्यूरो चीफ अशरफ खान से बताएगा। देखा जाए सनतकार कंसर्न शो करें, अभी भी कैपेसिटी चार्जेस बहुत ज्यादा हैं, फिर PHL चार्जेस 3 रुपए 23 पैसे, इसका क्या इम्पैक्ट हो रहा है? पर यूनिट 20 रुपए की जो चार्जेस दिए जा रहे हैं, आवाम को उसका बहुत भारी बोझ उठाना पड़ रहा है। कोरंगी एसोसिएशन के जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद साहब, उनसे जानते हैं कि क्या सूरत हाल है कि 20 रुपए चार्जेस जो हम दे रहे हैं, क्या उसका रिस्पॉन्स मिल रहा है? गवर्नमेंट ने अभी कोई 1200 अरब रुपए का लोन बैंकों से लिया है, जिसका 6 साल की पेमेंट है, जिसपे 3 रुपए पर यूनिट इम्पैक्ट आएगा। तो वैसे ही इंडस्ट्री, स्पेशली एक्सपोर्ट की इंडस्ट्री इज इन अ चैलेंज, जो कि हम कम्पीट नहीं कर पा रहे अपनी नेबरिंग कंट्रीज से। और अगर ये 20 रुपए इजाफी चार्जेस एज बोझ, एज नॉट रिकवरिंग फ्रॉम अदर सेक्टर्स और इस पे डाला जाएगा, तो फिर इंडस्ट्री को सर्वाइव करना और मुश्किल हो जाएगा। तो हुकूमत से गुजारिश है, मेरी इदारों से गुजारिश है कि इस पे प्लीज कंसिडर करें इसको, कोई इसका सोल्यूशन लेकर आए जो कि एमिकेबल सोल्यूशन हो, जिसपे इंडस्ट्री का रिवाइवल हो किसी तरह, क्योंकि जब तक इकोनॉमी दोबारा बहाल नहीं होगी, हमारा पहिया नहीं चलेगा, तो हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। जी, जैसा कि आपने सुना, यहाँ मुतालबा किया गया है कि जो बिजली की कैपेसिटी चार्जेस 17 रुपए वो बहुत ज्यादा है, साथ ही जो PHL चार्जेस हैं 3 रुपए 23 पैसे, उसका बोझ आवाम पर और इंडस्ट्री पर खत्म होना चाहिए। इंडस्ट्री की कीमत और लागत कम होगी तभी बढ़ सकेगी। जी, मुसाफिरों की कम तादाद के बायस ट्रेनें मअतल करने की वजह कोचेस की कम तादाद भी है। कराची से कोयटा बुलान मेल को मंसूख कर दिया गया। कराची से लाहौर शाह हुसैन एक्सप्रेस को मुअत्तल कर दिया गया। मुतासर मुसाफिरों को दीगर ट्रेनों में एडजस्ट किया जाएगा। इस हवाले से मज़ीद अपडेट क्या है जानेंगे अक्सर शाहिद से। जी अक्सर। बिल्कुल, जैसे कि रेलवे इंतजामिया का मौक़िफ़ सामने आता है कि मुसाफिरों की कम तादाद के बायस कराची से रवाना होने वाली ट्रेनों को मुअत्तल किया जा रहा है, पर रेलवे ज़राए के मुताबिक बताया जा रहा है कि कोचेस की कम तादाद के बायस जो वो ट्रेनों को जो मुअत्तल किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक ये खबर सामने आ रही है कि जो रोज़ाना की बुनियाद से रवाना होने वाली ट्रेनें हैं, उनको भी उनमें भी जो है वो कोचेस की जो है वो कमी देखी जा रही है। जबकि आज भी कराची से कोयटा रवाना होने वाली बनाल मेल को जो है वो मनसूख किया गया है। कराची से लाहौर रवाना होने वाली शाह हुसैन एक्सप्रेस भी मुअत्तल कर दी गई है। कराची से पेशावर रवाना होने वाली खुशहाल खान खटक एक्सप्रेस जो वो रोजाना की बुनियाद पर देखने की मंसूख देखी जा रही है। जबकि ट्रैक की खराबी की वजह से जो वो ट्रेनों की ताखिर का सिलसिला रोजाना की बुनियाद पर सामने आ रहा है। 50 से 55 की स्पीड पे ट्रेनों को जो वो रवाना किया जा रहा है, जिसकी वजह से ट्रेनें जो वो घंटों ताखिर का शिकार है। मुल्क भर में सैलाब की सूरत हाल के बाहर जो मुख्तलिफ ट्रैक जो है वो ताहाल बंद किए हुए। अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस, पाकिस्तान एक्सप्रेस, मिल्लत एक्सप्रेस जो वो आज ताखिर का शिकार है। कराची से लाहौर रवाना होने वाली लाहौर 5 बजे से एक्सप्रेस जो वो 4 के बजाय 5:30 बजे रवाना होगी। कराची से सियालकोट रवाना होने वाली अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस 3:30 के बजाय जो वो 4 बजे रवाना होगी। इसी तरह रावलपिंडी रवाना होने वाली पाकिस्तान एक्सप्रेस भी दोपहर 2 के बजाय जो 2:30 बजे रवाना होगी। और कराची से लाला मूसा जाने वाली जो इस वक्त फैसलाबाद के बजाय लाहौर के रास्ते से जो है वो लाला मूसा रवाना हो रही है, वो रोजाना की बुनियाद पर जो 5 के बजाय जो है वो कभी 7 कभी 6 बजे रवाना होती है। आज भी 1.5 घंटे ताखिर के बाद जो वो 6:30 बजे कराची कैंट स्टेशन से रवाना होगी। जी अक्सर अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। सिटी 21 की निशानदही काम कर गई। गार्डन पुलिस हेडक्वार्टर के मिशाली रोड पर सिवेज निज़ाम दुरुस्त करके कचरे के डंपिंग पॉइंट को क्लियर किया जा रहा है। मानसून बारिशों के दौरान रोड सिवेज के पानी में डूबा हुआ था और कचरे के अंबार लग गए थे। मजीद बताएंगे रिजवान अहमद। जी रिजवान बताइएगा। जी बिल्कुल, पुलिस हेडक्वार्टर गार्डन के सामने से मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ। ये वो रोड है जो कि जुबली मार्केट से लेके रामसामी की तरफ जाता है। और इस रोड की अगर बात की जाए तो बारिशों के बाद यहाँ सेवरेज का निज़ाम दरम बरम था, जिसके नतीजे में ये पूरा रोड, मेरे कैमरामैन इमरान अहमद खान आपको दिखा सकें, सेवरेज के पानी से भरा हुआ था। और इसके साथ साथ यहाँ पे कचरे का एक डंपिंग पॉइंट भी है। उस कचरा कुंडी के नतीजे में जो है यहाँ पर कचरे के अंबार लग गए थे, क्योंकि सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के अमले का कहना था कि सेवरेज का पानी जो है वो जमा होने के नतीजे में यहाँ से कचरा उठाना महाल बना हुआ था, जिसकी वजह से सफाई सुथराई का अमल जो है वो मुअत्तल हो चुका था। और इसी बात को मद्देनजर रखते हुए
نشاندہی سٹی 21 نے متعدد مرتبہ جو ہے وہ کی ہے، جس کے بعد انتظامیہ حرکت میں آئی، یہاں سے سیوریج کا نظام تو صحیح کر دیا گیا ہے اور کچرا اٹھانے کا عمل جو ہے وہ جاری ہے۔ ایک شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیا صورتحال تھی یہاں کی اور اب کیسی دیکھ رہے ہیں؟ پہلے تو بہت بری حالات تھی، ابھی تو پھر بہتر ہے۔ صرف یہ ہے کہ ابھی یہ کچرے وچرے کا روڈ ووڈ سارے ٹوٹے ہیں، گلیاں سب ٹوٹی ہوئی ہیں، چلنا گاڑی اندر لے کے جانا ہے، ایسے اچھلتی ہے گاڑیاں کہ پہلے پہاڑوں میں چلا رہے ہیں۔ جب آدمی دیتا سارا کچھ ٹیکس تک بھرتے ہیں تو پھر یہ بھی کام ہونے چاہیے۔ تو یہ گلیوں کی اتنی بری حالت ہے کہ بندہ گاڑی لے کے اندر گھستا ہے تو وہ اچھلتا ہے۔ بالکل، شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ ٹیکس دیتے ہیں تو انہیں سہولت بھی پوری ملنی چاہیے، اگرچہ کچھ کام جو ہے یہاں پر ہوا ہے لیکن ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، اور مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ جو سیوریج کے اور گاربیج کی وجہ سے یہ سڑک تباہ ہوئی ہے، مسروق ترین شاہراہ ہے، اس کو تعمیر کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو رہائشی علاقوں کی گلیاں ہیں وہ بھی جو ہے تباہ حال ہیں، ان کی بھی مرمت کے کام کا آغاز کیا جائے تاکہ شہریوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف۔ جی، ایف بی آر کی کارروائی سے افغان ٹرانزٹ کا نظام جام، تجارت متاثر، کراچی پورٹ سے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی ٹرانسپورٹیشن معطل، تمام گیٹ پاسز منسوخ کرنے کی ہدایت جاری، کنٹینرز کو ٹرمینلز پر گاڑیوں سے آف لوڈ کرنا شروع، کسٹمر ہاؤس کراچی میں ڈی جی افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا ہنگامی اجلاس، کراچی پورٹ اور پورٹ قاسم پر کلیئرنس روک دی گئی ہے۔ اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں، بیورو چیف اشرف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، جی بتائیے گا۔ موجودہ صورتحال جو پاک افغان کے درمیان ہے اس کے اوپر ایف بی آر کا بڑا فیصلہ ہوا ہے کہ ایف بی آر نے کراچی پورٹ سے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی جو ٹرانسپورٹیشن معطل کر دی ہے، تمام گیٹ پاسز منسوخ کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ تمام کنٹینر جو پاک افغان ٹرانزٹ ٹریڈ میں جو آ رہی تھی تو تمام کنٹینر ٹرمینل نے گاڑیوں پر لوڈ کنٹینر کو آف لوڈ کرنا شروع کر دیا ہے۔ افغان ٹرانزٹ کی تمام گیٹ پاس منسوخ ہونے سے جو کسٹم ہاؤس کراچی میں جو ہے ڈی جی افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے اہم اجلاس ہوا ہے۔ کسٹم جنرل آرڈر جاری کر دیا گیا ہے، جو کہ آرڈر آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، جس میں کوئٹہ اور پشاور میں کسٹم اسٹیشن پر مزید کنٹینر کھڑے کرنے کی گنجائش ختم ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے یہ کلیئرنس کو روکا گیا ہے۔ کراچی پورٹ اور پورٹ قاسم پر کلیئرنس روک دی گئی ہے۔ حکم نئی جو صورتحال تک نافذ رہے گی۔ ایس سی پی ٹی جو ہے ساؤتھ ایشیا ٹرمینل پر کنٹینر کی طویل قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ ذرائع نے کہا ہے کہ سینکڑوں کنٹینر گاڑیوں پر لوڈ کھڑے ہوئے ہیں اور سینکڑوں کنٹینر کوئٹہ اور پشاور کے راستوں میں کھڑے ہیں۔ بنیادی وجہ ہے کہ جو بارڈر بند ہونے کی وجہ سے اس کا انتظار کر رہے ہیں، جس کے بعد جو پورٹ سے مزید مال کلیئر ہو کے نہیں جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے جو پاک افغان جو صورتحال ہے کہ اس کے لیے جو صورتحال کی وجہ سے یہاں پہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کو روک دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ اشرف۔ سونا مزید مہنگا، نئی بلند سطح قائم، عالمی مارکیٹ میں سونا $19 بڑھ کر $4,217 فی اونس کا ہو گیا۔ مقامی مارکیٹ میں فی تولہ سونا $1,900 مہنگا، نئی قیمت $4,42,800 فی تولہ ہو گئی ہے۔ 10 گرام سونا $1,629 اضافے سے $3,79,629 ہو گئی ہے۔ بیورو چیف اشرف خان ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، اشرف اس حوالے سے بتائیے گا۔ میں دیکھا جا رہا ہے کہ جو عالمی جو صورتحال ہے اس پر سرمایہ کار جو ہے سونے میں جو مسلسل 3 ماہ سے محفوظ سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ آج بھی دیکھا گیا ہے کہ مقامی عالمی مارکیٹ میں سونا جو ہے نئی تاریخی بلند ترین سطح قائم کر دی ہے۔ عالمی مارکیٹ میں سونا $19 مزید مہنگا ہو کر $4,217 کی ان کی بلند ترین سطح پہ پہنچ گیا ہے، جس سے ایک تولہ سونا $1,900 مہنگا ہو کر نئی بلند ترین سطح $4,42,800 پر پہلی بار پہنچ گیا ہے۔ ساتھ ہی 10 گرام سونا بھی $1,629 مہنگا ہو گیا ہے اور $3,80,000 کی قریب جو ہے پہنچ گیا ہے۔ یہ پہلی دفعہ دیکھا جا رہا ہے اتنا مہنگا سونا ہوا ہے۔ ساتھ ہی دیکھا جائے ایک تولہ چاندی کی قیمت $5,337 کی بلند سطح پر برقرار رہی۔ بیورو چیف اشرف خان اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھتی قیمتوں سے گڈز ٹرانسپورٹرز شدید پریشان ہیں۔ آل گڈز ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری عدیل عباسی کا کہنا ہے کہ مال بردار گاڑیوں کے کانٹریکٹس 1 مہینے کے لیے ہوتے ہیں، لیکن پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں مہینے میں 2 بار بڑھ جاتی ہیں، نقصانات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں اکثر شاہد سے۔ جی اکثر۔ جی بالکل، جیسا کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں جو ہے وہ ہر 15 روز بعد جو ہے وہ بڑھتے ہوئے دیکھی جا رہی ہیں۔ سال میں جہاں 6 دفعہ کرائے میں اضافہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو وہیں 2 دفعہ جو ہے وہ صرف کمی دیکھی جاتی ہے۔ گڈ ٹرانسپورٹرز کے جو کرائے ہیں ان میں کتنا اضافہ ہو جاتا ہے اور ان کو کتنا جو ہے وہ نقصان پڑتا ہے، ان کا شیڈیول جو ہے وہ پورے سال کا کس طریقے سے متاثر ہوتا ہے۔ ہر 15 روز بعد جو وہ ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ میرے ساتھ آل گڈ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری عدیل عباسی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ دیکھیں، ہمارے جو زیادہ تر ایگریمنٹس ہیں وہ منتھلی بیس کے اوپر ہیں۔
اب آپ کو پتہ ہے یہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہم بالکل پاکستان کی معیشت نمبر 1 پہ لے آئے ہیں اور ساری چیزیں اوپر جا رہی ہیں، پر آپ یہ دیکھ لیں پچھلے ریسنٹ 6 منتھ دیکھ لیں، اس کے اندر ہر 15 دن کے بعد یہ ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے الٹیمیٹلی جب قیمتیں بڑھیں گی، جب ہمیں ڈیزل مہنگا ملے گا تو ہم بھی اپنے کرائے اسی مد میں 5% 10% ہم کرائے انکریز کرتے ہیں، اور وہ سارا آپ کو پتہ ہے الٹیمیٹلی بوجھ جو ہے وہ عوام کے اوپر ہی آنا ہے۔ تو حکومت کا ہمیشہ یہ کلیم ہوتا ہے کہ ہم جو ہے ملک میں بہت سست پائی ہو رہی ہے، ساری چیزیں کمی ہو رہی ہیں، پر آپ یہ دیکھ لیں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ملک کس سمت پہ جا رہا ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا جو آپ کا ٹرانسپورٹ کا سسٹم ہے وہ کہاں کہاں تک پھیلا ہوا ہے، اور کراچی سے صرف آپ کو نقصانات نظر آتے ہیں یا باہر کے بھی؟ جی یہ ٹرانسپورٹ کا پورے پاکستان میں یہ ایک بیک بون ہے، سمجھے پاکستان کی معیشت کی نا ٹرانسپورٹ بیک بون ہے۔ جب ٹرانسپورٹ چلے گا تو سمجھیں ملک چلے گا۔ تو جب گورنمنٹ یہ سمجھے گی کہ ٹرانسپورٹر سے ہی سارا کچھ نکالنا ہے یا اس کی جیب پہ نظر رکھے گی، تو وہ سمجھیں پاکستان کی معیشت کے اوپر اس کو روک لگا رہی ہے، اس کو سٹاپ کر رہی ہے۔ تو ہم ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں کہ پیٹرول اور ڈیزل یہ وہ واحد چیز ہے کہ جو چھوٹے سے چھوٹے غریب سے لے کر بڑے سے بڑے ٹرانسپورٹر کو افیکٹ کرتی ہے۔ ڈیزل مہنگا ہو جاتا ہے تو اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ کرایہ بڑھ جاتا ہے، ٹرانسپورٹ کا خرچہ جو ہے وہ مینٹیننس بڑھ جاتا ہے، جس کے نقصانات جو ہے وہ ٹرانسپورٹرز کو اپنی بھرنے پڑتے ہیں۔ جی سندھ ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کا عمل جاری ہے۔ سینئر وکلاء ووٹ کاسٹ کرنے پولنگ بوتھ میں پہنچ گئے ہیں۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے ممتاز جمالی سے۔ جی ممتاز۔ دیکھیں جی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کا عمل جاری ہے۔ اس وقت سینئر وکیل یاسین آزاد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو الیکشن کا مرحلہ کیسے گزرے گا، اور ساتھ ہی ساتھ جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی رسپانسبلٹیز کیا ہوتی ہیں؟ دیکھیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہو یا پاکستان بار کونسل ہو، پاکستان بار کونسل ہماری اپیکس باڈی ہے اور سپریم کورٹ اپیکس باڈی ہے۔ یہ ان کی پاکستان بار کونسل جو ہے وہ کنٹرولنگ اتھارٹی ہے پوری وکلا برادری کی۔ سپریم کورٹ بار ہو یا پاکستان بار کونسل ہو، ملک کے اندر کوئی بھی اسٹرائک کی کال دینے کے لیے جب تک ان دو بڑے اداروں کو آپ اعتماد میں نہیں لیں گے معاملہ نہیں چل سکتا آگے۔ ہمیشہ سپریم کورٹ بار ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ ندیم صاحب کھڑے ہیں۔ سپریم کورٹ بار نے وقتاً فوقتاً جب بھی اس ملک میں کوئی کرائسس آئے ہیں تو ہم نے جمہوریت کی بالی، آئین کی بالادستی اور اس ملک میں جو جمہوری سسٹم ہے اس کی بالی کے لیے ہمیشہ جدوجہد کی ہے۔ ہم لوگوں کے بنیادی حقوق کو پروٹیکٹ کرنے کی ذمہ داری لیتے ہیں بحیثیت لامے کر کے، کیونکہ ہمارا کہنا یہ ہے کہ سوسائٹی کے اندر جو پبلک کے لوگ ہیں، جو ان کے بنیادی حقوق ہیں، ان کو پروٹیکٹ کرنے میں جو ہماری بار کردار ادا کر سکتی ہے کوئی اور نہیں کر سکتا۔ انڈیپینڈنٹ گروپ واحد گروپ ہے پورے پاکستان کے اندر کہ 2010 سے آج 2025 جا رہا ہے، صرف 2 دفعہ پروفیشنل گروپ کا کینڈیڈیٹ جیتا، باقی سب کا سب ہم جیتے ہیں۔ اور پھر انڈیپینڈنٹ گروپ نے جو ویلفیئر کے کام کیے ہیں، اگر آپ اسلام آباد جا کے دیکھیں گے ایک کوسٹل بنایا گیا ہے جس میں سپریم کورٹ کے وکیلوں کو 3000 روپے میں کمرہ دیا جاتا ہے، اور تقریباً 56 لاکھ روپیہ وہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو کرایہ دے رہا ہے۔ آج وکیلوں کو کسی ہوٹل پہ جا کے ٹھہرنے کی ضرورت نہیں ہے، سپریم کورٹ کے وکلاء کو میں ایک میسیج کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ 16 اکتوبر 2025 کا دن بھی انڈیپینڈنٹ گروپ کی فتح کا دن ہوگا۔ ہمارا گروپ پورے مارجن سے انشاءاللہ پورے پاکستان میں جیتے گا۔ باقی نائب صدر صاحب ہمارے کھڑے ہیں۔ یاسین آزاد صاحب انہوں نے یہی کہا کہ جو بار ایسوسی ایشن ہے وہ نہ صرف قانون سازی میں مدد کرتے ہیں بلکہ آئین کی بالادستی اور عدلیہ کی آزادی کے لیے بھی خدمات دیتے ہیں۔ کراچی ایئرپورٹ کے طرف پرندوں کی بھرمار، کپتان کی حالت دماغی، طیارہ بڑے حادثے سے محفوظ۔ ذرائع کے مطابق نجی ایئر لائن کی پرواز کوئٹہ سے کراچی آ رہی تھی۔ ایئرپورٹ انتظامیہ نے برڈ شوٹرز کی مدد سے ایریا کو کلیئر کیا۔ طیارہ باحفاظت کراچی ایئرپورٹ پر لینڈ کر گیا۔ اس والے سے بات کر لیتے ہیں، خورشید رحمانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خورشید بتائے گا کیا معاملہ ہے؟ جی کراچی ایئرپورٹ کے اطراف پرندوں کی جو بھرمار ہے اس حالت سے کپتان کی حالت دماغی میں طیارے کو پرندے سے ٹکرانے سے بچا لیا، جبکہ نجی ایئر لائن کی پرواز کوئٹہ سے کراچی آ رہی تھی۔ لینڈنگ کی قبل فضا میں پرندوں کی بہتات کے باعث کپتان کا کنٹرول ٹاور سے رابطہ ہوا۔ کنٹرول ٹاور کے کپتان کو اراؤنڈ کرنے کی ہدایت کی گئی، جبکہ
एयरपोर्ट इंतजामिया की जानिब से बर्ड शिफ्टिंग के जरिए परिंदों को क्लियर किया गया। लैंडिंग एरिया क्लियर होने के बाद कप्तान ने तैयारों को कराची एयरपोर्ट पर बाहिफाजत उतार लिया। ज़रा एयरपोर्ट का ये भी कहना कि इन स्टेबल की अप्रोच के बायस कप्तान ने तैयारी को ग्राउंड किया गया था। जी अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया खुशी। शहर में हवाओं की सम तब्दील होने से मौसम खुश्क हो गया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक दिन के औकात में दर्जा हरारत बढ़ने का इम्कान है, जबकि रात में खुनकी बरकरार रहेगी। मज़ीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदा अक्सा शेख से। जी अक्सा, अपडेट कीजिए। आज बिल्कुल शहर कायद के मौसम की अगर बात करें तो शहर कायद के मौसम जो है वो तब्दील होना शुरू हो गया है। हवाओं के रुख भी तब्दील हो गए हैं और क्या वजूहात है कि जो दर्जा हरारत है उसके अंदर मजीद इजाफा होने का इम्कान ज़ाहिर हुआ है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मेट ऑफिस में और डिप्टी डायरेक्टर अंजुम नज़ीर मेरे साथ मौजूद हैं। इनसे मैं बात करूँगी। अंजुम, हमें ये बताइएगा कि अमूमन हम देखते हैं कि अक्टूबर का महीना तो गर्म ही जाता है, तो क्या इस साल का भी अक्टूबर का महीना वैसे ही गर्म जाएगा? जी देखें, अब तक तो जो हमने अक्टूबर देखा उसमें टेम्परेचर्स काफ़ी बेहतर रहे, 33 से 35 की रेंज जा रही थी। ताहम आने वाले दिनों में जो है वो दिन का दर्जा हरारत जिसको मैक्सिमम टेम्परेचर कहते हैं, इसमें अब इजाफा होने जा रहा है तकरीबन 35 से 37 और शायद 38 को भी ये टच कर जाए। और इसकी वजह जो है वो अब ट्रांजिशन पीरियड स्टार्ट हो गया है, तो अब जो विंड पैटर्न है वो चेंज हो रहा है। दिन के औकात में जो हवाएं हैं वो तकरीबन शुमाल मगरिब और शुमाल मशरिक से चल रही हैं, क्योंकि शुमाल मगरिब में जो है वो बलूचिस्तान का इलाका है, तो वहाँ से जब हवा आती है तो वो गर्म हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे दर्जे हरारत अब अक्टूबर के दौरान बढ़ेंगे। ताहम इस दौरान जो है वो रात के दर्जे हरारत में थोड़ी सी कमी वाक़या होगी, तो इस वजह से जो है वो सुबह सुबह के औकात में हल्की हल्की खुनकी फील होगी। ताहम दिन गर्म होगा। बिल्कुल दिन गर्म होगा, रात में खनकी महसूस होगी। हवाओं की रुख तब्दील होने से थोड़ा जो फिजाई मियार है उसके ऊपर भी असर पड़ा है। जो हवा के अंदर जो फिजाई मियार है वो मुझे सेहत भी हो रहा है। इसी के साथ हमें ये भी बता दें कि कराची वाले जो है बारिश की तो मुंतज़िर है, जो कि बारिश नहीं है, तो आप क्या समझते हैं कि जो अगला महीना है नवंबर वो भी ऐसे ही गर्म जाएगा या थोड़ी बहुत हमें सर्दी जैसी खुशनसीबी मिल सकती है? देखें जी, अक्टूबर कराची का गर्म होता है, इसको हम सेकंड समर कहते हैं मॉनसून के बाद। ताहम नवंबर में मौसम बेहतर होना शुरू हो जाता है। और अगर आप सर्दी की बात करते हैं तो सर्दी कराची में दिसंबर के पहले या दूसरे हफ्ते में आती है, उससे पहले नहीं आती है। जी बिल्कुल, इन्होंने कराची वालों को बता दिया है कि सर्दी का इंतजार नहीं करें, क्योंकि सर्दी आने में अभी भी 2 महीने हैं, क्योंकि दिसंबर के एंड में ही आपको सर्दी मिलेगी। लेकिन हाँ, अगर हम थोड़ा कदरे बेहतर मौसम की बात करें तो नवंबर में वो आपको जरूर मिलेगी। अभी आपको बताएं कि वर्ल्ड हार्ट डे की मुनासबत से जामे कराची में सेमिनार का इनेकाद किया गया। डॉक्टर अब्दुल कादिर खान ऑडिटोरियम में मुनक़दा इवेंट में फिलिपाइन के एजाज़ी कौंसल जनरल इमरान यूसुफ समेत अहम शख्सियात की शिरकत। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदे सैयद ज़ुबैर राशिद से, जो इस वक्त फिलिपाइन के एजाज़ी कौंसल जनरल के साथ ही मौजूद हैं। जी ज़ुबैर। बिल्कुल जी, देखिए इस वक्त हम मौजूद हैं मादिरुल इल्मी जामा कराची में और ऑफिस ऑफ रिसर्च इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन की ज़ेर एहतमाम आज वर्ल्ड हार्ट डे की मुनासिबत से एक सेमिनार जो है वो मुनक़िद किया गया है, जिसमें बतौर मेहमान ख़ास फिलिपाइन के एजाज़ी कौंसल जनरल इमरान यूसुफ साहब ने जो है वो शिरकत की है। और दिल को किस तरीके से सेहतमंद बनाना है और मेंटल हेल्थ कितनी ज़रूरी है, इसके हवाले से आज इमरान यूसुफ साहब ने जो है तलबा से खिताब किया है। क्या कहना चाहेंगे, कैसा इंटरैक्टिव आपका सेशन रहा? और ये जो दिल है, ये दिल की राहें जो है दिमाग से जुड़ती हैं, तो क्या कहें? कराची यूनिवर्सिटी में जैसे कहा गया कि आज वर्ल्ड हेल्थ डे की आगाही का दिन था, जिसके अंदर बायोलॉजिकल दिल और रूहानी दिल की भी बात हुई। और क्योंकि मेरा ताल्लुक़ जो है वो जहनी सेहत से है, और हम इस दफ़ा जो क्वांटम मैकेनिक्स का अवार्ड मिला है नोबेल प्राइज़ फ़िज़िक्स के अंदर, जहाँ पे ये दिल को अब सिर्फ आप एक पंपिंग स्टेशन नहीं समझते, बल्कि ये एक वजूद का नाम है। और जब हम माइंड बॉडी एंड सोल की बात करते हैं तो सबसे अहम दिल है। तो अगर हम दिल की सेहत के ऊपर हमें काम करना है तो हमें होलिस्टिक अप्रोच ऑफ वेल बीइंग ऑफ माइंड बॉडी सोल पे काम करते हैं। और फिर किस तरह हमें कुरान पाक और हमारा दीन जो है बताता है। और जब साइंस अब एविडेंस की बात कर रही है कि ये दिल जो है ये किस तरह काम करता है और हम कैसे सेहत रख सकते हैं, तो ये बहुत अच्छी आगाही है कि दीन और दुनिया आज दिल के अंदर समाई है। बिल्कुल, बहुत काम कर सकेंगे। फिलिपाइन के एजाज़ी कौंसल जनरल इमरान यूसुफ जामा कराची में आज मौजूद हैं और यकीनन तौर पर बहुत ज़बरदस्त सेमिनार जो है ऑफिस ऑफ रिसर्च इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन जामा कराची की ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया गया। जी, फ्रांसीसी सफारत खाना पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम फ्रांसीसी सक़ाफ़ती मरकज़ कराची और आर्ट्स काउंसिल पाकिस्तान के इशराक से फ्रांसीसी थिएटर प्ले पेश किया गया, जिसने शहरियों के दिल जीत लिए। सैयद ज़ुबैर राशिद की रिपोर्ट में देखिए। फ्रांसीसी सफारत खाना पाकिस्तान की जानिब से
कराची वालों के लिए मुनफरिद तोहफा, दिलचस्प और मज़ाहिया थिएटर में फ्रांस का फन वो सकाफत जलवागर हुए। एक मेज पर बैठे दो मोहब्बत करने वालों के गिर्द घूमती है जो रोजमर्रा की मामूली बातों को दोहराते दोहराते एक जज्बाती मगर गैर हकीकी दुनिया में दाखिल हो जाते हैं। कौंसल जनरल फ्रांस एलेक्सिस शाटाहंस्की ने कहा कि सकाफती सफारतकारी के फरोग से पाकिस्तान और फ्रांस के अवाम के दरमियान कुर्बत बढ़ेगी। Think of cultural differences and so on, but men are men all over the world. Men are men, women are women, couples are couples. It's always the same problems of love between men and women, moments of boredom, but still love is the strongest. अलायंस फ्रांसिस कराची के डायरेक्टर इमानुएल ब्रेरोक का कहना था कि फ्रांस और पाकिस्तान के दरमियान सकाफती रवाबित को मजीद मजबूत करने के लिए मुस्तकबिल में मजीद परफॉर्मेंसेस मुनक्किद की जाएंगी। So I hope we will continue to present this kind of show to the public, because you see there was a good audience today, so hope we'll go on. फ्रांसीसी फनकार बोले कि कराची के आवाम की जानिब से जबरदस्त पजीराई मिली। वक्त कम था मगर कराची के जायकों ने दिल जीत लिया। It's for us from France to come here in Pakistan is something incredible, really. So we are really happy to be there with you. Hope to come back again in Pakistan because it was the first time, and really, comment on dit franchement, frankly, we can say that we really appreciate Pakistanis people. Pakistanis food, a little bit spicy, of course, but and people are very, very, very nice. तकरीब के इख्तिताम पर सदर आर्ट्स काउंसिल पाकिस्तान मोहम्मद अहमद शाह ने फ्रांसीसी कौंसल जनरल और फनकारों को गुलदस्ते पेश किए। कैमरामैन मोहम्मद रमीज के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। दुनिया भर में आज वर्ल्ड फूड डे मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद खुराक की हिफाजत पर तवज्जो मरकूज करना भी है। तफसील सैयद जुबैर राशिद की रिपोर्ट में। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे हर साल 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। खुराक से पैदा होने वाले खतरात को रोकना, फूड सिक्योरिटी, इंसानी सेहत, माशी बहबूद, ज़राअत पर तवज्जो मबज़ूल कराना है। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे की सरगर्मियां आलमी सतह पर फूड सेफ्टी आगाही को फरोग देती हैं और मुल्कों और फैसला साजों, निजी शोबे, सिविल सोसाइटी, अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसियों और सोसाइटी से कार्रवाई का मुतालबा करती हैं। खुराक और ग़िज़ाइयत की हिफाजत में शिराकत के अलावा एक महफूज खुराक की फराहमी कौमी मईशतों, तिजारत और सयाहत की मदद से पायदार तरक्की को फरोग देती है। पाकिस्तान का शुमार इन ममालिक में किया जाता है जहाँ लोग सेहत पर कॉम्प्रोमाइज करके खाने पीने को तरजीह देते हैं। सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21।